प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात कर रहे हैं जी, मईशत IPP का मामला हल किए बगैर सही नहीं हो सकती। सैयद मुस्तफ़ा कमाल साहब का ये बयान है। जबकि दूसरी जानिब जो PTI की जानिब से, PTI बानी की जानिब से मुतालबात रखे गए हैं हुकूमत के सामने, उसमें पहला मुतालबा है कि जी चोरी किया गया मैंडेट वापस कर दें। उसके बाद उन्होंने कहा जी कारकुनान की रिहाई और फिर शफाफ इलेक्शन। इस पर ज़ाहिर है हुकूमत वक्त जो इस वक्त मौजूद है उसमें भी MQM पाकिस्तान भी मौजूद है, नून लीग है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। उनकी जानिब से अब तक तो ज़ाहिर है इन मुतालबात को कोई ख़ास बात नहीं की गई इस पर, और नाम इशारा किया गया कि जी इन मुतालबात को हम तस्लीम कर सकते हैं या नहीं कर सकते। लेकिन असल मसला जो इस वक्त मुल्क को दरपेश है वो जिसकी जानिब में मुस्तफ़ा कमाल साहब ने इशारा किया कि मईशत, और मईशत के हवाले से IPP का जो मामला है इस पर भी हम बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं नून लीग के सीनियर रहनुमा आसिफ बाजवा साहब, इसके अलावा MQM पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा शब्बीर कायम खानी साहब। बहुत शुक्रिया आप दोनों लोगों का। सर, सबसे पहले मैं आऊँगा शब्बीर कायम खानी साहब, क्या कहेंगे मईशत IPP का मामला हल किए बगैर सही नहीं हो सकती या ठीक नहीं हो सकती? सर, ऐसा क्यों है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इस वक्त आप जो सूरत देख ही रहे हैं इस पाकिस्तान की, और खुसूसन आपने जो जिक्र किया कि मुस्तफा कमाल साहब ने बात कर रहे पहले पाकिस्तान की अगर मौशत चीजों तो पाकिस्तान बुरान से निकल सकता है, उसमें हमारी पूरी भरपूर कोशिश होगी कि हुकूमत का साथ देने के लिए। ज़ाहिर हम हुकूमत का हिस्सा है तो यकीन हम भी अवाम में रहते हैं और अवाम हमसे कुछ ना बजाने रहे कि अब हुकूमत में आए हुए आपको 5 में आओगे, यकीन तो अवाम के मसाइल, महंगाई जो है और दीगर मसाइल हैं। आप देखें इस वक्त बिजली को बिलों में बड़ा हॉट इश्यूज है पूरे पाकिस्तान के अंदर। लोग बेचारे अफोर्ड नहीं कर सक रहे हैं और लोग अपनी सामान बेचकर और बिजली का बिल अदा कर रहे हैं। ये तमाम मसाइल हैं जिनको अवाम को कौन निकालेगा इस बहरान से। तो हम सबकी जिम्मेदारी बनती है। ज़ाहिर है हमने भी पेशकश की है, सूदी निज़ाम पे भी हमने बात की है और अपना मौक़िफ़ बयान किया मुस्तफ़ा कमाल साहब ने। तो ज़ाहिर है बात करना ही मसले का हल नहीं है ना। मसले का हल ये है कि कोई ऐसे इनकलाबी इक़दाम किए जाए जिससे ये पाकिस्तान जो इस वक्त बहरान का शिकार है, किस तरह से इसको बहरान से निकालें। तो इसमें हमारी कोशिश है और हमने 12 हुकूमती फोरम पे बैठ कर ये बात की है कि इसमें जो पाकिस्तान MQM पाकिस्तान जो इस पर रोल प्ले कर सके उससे आप बात करें। तो मैं समझता हूँ 5 माह में सच ऐसी कोई खास परफॉर्मेंस नजर नहीं आई है। तो यकीन ये परेशानी तो ज़ाहिर है हमें भी लाते, हम ऐसे तो नहीं खाली इक़्तिदार आकर बैठ गए। हम इक़्तिदार में आए तो अवाम के मसाइल हल करने के लिए आए, उस अवाम के मसाइल हल करने के लिए आए जो अवाम में पहले ही जिक्र कर चुका हूँ, जो अवाम जो मसाइल से दो चार है। बहुत से मसले, बेरोजगारी इस मुल्क में है, काफी मसाइल है इस मुल्क के अंदर। तो मसाइल हल करने के लिए ज़ाहिर है हम चाहते हैं कि सर जोड़कर बैठें। और इस वक्त जो हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी हुकूमत का हिस्सा है, खुद PMLN भी और फिर MQM भी, तो हमको इससे इनकलाबी इक़दाम करें जिसके असरात नजर आए, अवाम में नजर आए और इस पाकिस्तान को हम बहरान से निकाल सकें। इससे अमली इक़दाम करने पड़ेंगे। आसिफ बाजवा साहब, ज़ाहिर है MQM पाकिस्तान गवर्नमेंट का हिस्सा है और वो कह रहे हैं कि हम तो मुसलसल कह रहे हैं, गवर्नमेंट के लोगों से बात कर रहे हैं, ज़ाहिर है साथ होते हैं मीटिंग्स में आपके MQM पाकिस्तान के नुमाइंदे, लेकिन ज़ाहिर है अब तक खातिर खास कोई कामयाबी भी नहीं हुई और वो कह रहे हैं इनकलाबी इक़दाम भी कोई नज़र नहीं आए अभी तक आपकी जानिब से। जी आसिफ बाजवा साहब, बाजवा साहब आप सुन सकते हैं मुझे? अच्छा, आसिफ बाजवा साहब को गालबन मेरी आवाज़ नहीं आ रही। अच्छा, शब्बीर कायम खानी साहब, IPPs की जो बात की है, ये जो ख़ास तौर पर पावर प्रोड्यूसर्स हैं, इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स IPPs, जाहिर है इसमें बड़ा अहम, थोड़ा सा मैं चाहूँगा कि आपके भी गोशे गुजार करूँ कि IPPs में 80% पाकिस्तानियों के पास है IPPs, और जिसमें से 52% इस वक्त हुकूमत में हैं। जब हम ये बात करते हैं कि जी IPPs को चाहिए, और जो इन्होंने माहिदे किए हुए हैं कि जी बिजली बनाएं ना बनाएं, कैपेसिटी की मद में उनको पैसे देने पड़ते हैं, 2600 अरब रुपया एक साल में दिया इनको। तो जब सर ये 52% हुकूमत में ही बैठे हुए हैं और हुकूमत ये कह रही है कि जी बड़ा जुल्म है, जी IPP बड़ा जुल्म कर रहे हैं, तो सर ये आपको नहीं लगता कि ये अजीब सी बात कर रहे हैं? हुकूमत में वो लोग मौजूद भी हैं और वही लोग कह रहे हैं कि जी बड़ा जुल्म हो रहा है। देखिए सर भाई, पाकिस्तान की अगर आप इंस्टीट्यूट आगे देखा ना, पाकिस्तान की 75 हिस्ट्री के अंदर जब मुख्तलिफ इशू से मैं बात करूंगा, अगर इस मुल्क में कभी आटे का बहरान होता है तो यही बात सामने आती है कि आटे का बहरान पैदा करने वाले इस वक्त हुकूमत में मौजूद हैं, बल्कि असेंबली में बैठे हैं। अगर कभी इस मुल्क में शुगर का, चीनी का बहरान हो तब भी यही बात सामने आती है कि इस मुल्क के अंदर वही लोग जो बहरान पैदा कर रहे हैं वो इस वक्त हुकूमत का हिस्सा है, पार्ट ऑफ गवर्नमेंट
हैं और असम्बलियों में बैठे हैं। इवन ऐसे कई ऐसे मसाइल हैं जिससे मतलब आवाम दो, असल बात तो ये नहीं आवाम का ही नुकसान हो रहा है ना। अगर वो हुकूमत में बैठे हैं तो हुकूमत में मैं मान भी लेता हूँ, चलो अगर 52% आपने कहा है कि IPP जो हुकूमत में बैठे हैं प्रोड्यूस करने वाले, तो फिर इनको खड़ा किया जाए ना। हमारी भी तो हम भी तो यही बात कर रहे हैं ना कि असल बात है कि आवाम को हम किस तरह रीड दें। इस बहस कि जाए ना कि कौन हुकूमत में बैठा है कौन बाहर बैठा अपोजिशन में बैठा है। बात ये कि हमें आवाम के मसाइल हल करने हैं। और अब तो ये भी कहते हैं कि जो अपोजिशन है वो भी अपना किरदार अदा करे, बैठकर मुल्क के लिए सोचें। खुदारा एक मरतबा हटकर ये पाकिस्तान इस वक्त बड़ी तकलीफ होती है, बात करते हुए बड़ी तकलीफ होती है। जो बुनियाद पर जो हम हालात देख रहे हैं KPK, बलोचिस्तान, ये दीगर जो अल्लाह ताला इस बहरान से निकाले, इन मसाइल से निकाले। पाकिस्तान इस वक्त कोई अच्छी पोजीशन नहीं है पाकिस्तान की, तो अब ये कौन करेगा? ये मिलकर पाकिस्तान की फौज, पाकिस्तान के सियासी लीडरान, पाकिस्तान की आवाम सब मिलकर एक पेज पर आए और एक पेज पर आकर इस मुल्क को हम बहरान से निकाल सकते हैं। अच्छा बिल्कुल अगर हम सर, बिल्कुल में रहेंगे कि नहीं जी। अच्छा जी, शबीर खान, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। सबको एक प्लेटफॉर्म पे आना चाहिए, मिलकर बात करें, पाकिस्तान को आगे बढ़ाएं ताकि लोग बहुत ज़्यादा परेशानी हाल, उनके मसाइल हल हो सके। लेकिन अब ये भी देख लीजिए साथ साथ कि एक जो सबसे ज़्यादा जिस पार्टी के पास सीट्स मौजूद हैं और उसको वो उस पार्टी का ये क्लेम है कि जी एक तरफ तो आप सब कह रहे हैं कि जी साथ चलना चाहिए, सबको मुज़ाकरात करने चाहिए, टेबल टॉक के जरिए मसाइल हल करें। दूसरी आप हम पे पाबंदी भी लगाना चाह रहे हैं। हुकूमत ने ऐलान कर दिया कि आप PTI पर पाबंदी लगाएंगे, लेकिन सबसे बड़ी ज़्यादा अक्सरियत जो है उन्हीं के पास है। देखिए, इस सिलसिले में हम अपना मौक़िफ़ दे चुके हैं कि हमसे कोई मशवरा नहीं हो कि पाबंदी लगाने चाह रहे हैं। और आज इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस की है डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने और डॉक्टर फारूक सत्तार साहब ने। हमने खुलकर कह दिया है कि IPPs पर हम मुकम्मल बात करेंगे। अभी हम वो नहीं कि पहले हम एहतजाज करें और हम धरना दें उसके बाद में हम बात करें। ये हमारे पास एक ऑप्शन मौजूद है, इसलिए हम हुकूमत में है तो बराह रास्त हम बात करें और बात करके किसी फाइनल नतीजे पर पहुंचे। तो मैं समझता हूँ हम कोई इक़्तिदार में चिमटे नहीं रहेंगे अगर हम देखेंगे कि वाकई अगर हुकूमत अवाम के मसाइल हल करने में नाकाम है और खाली टाइम गेन कर रही है, तो फिर हम हुकूमत का ऐसा नहीं होंगे। और इस पर आपने क्या कहा सर, आपकी जमात का क्या मौक़िफ़ है PTI पर पाबंदी के हवाले से? मैंने कहा हमसे राय नहीं ली गई ना। अच्छा, राय नहीं ली अभी आप? हमसे कोई ऐसी राय नहीं ली गई और कि भाई किस तरह ये खुद उन्होंने फैसला किया फीमेल एन ने। और मेरे ख्याल यही शिकायत शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी कि उसकी इस तरह की कोई राय नहीं दी थी, वैसी बात नहीं थी। अच्छा, ये तो राय नहीं ली गई और जो आपने बात की बिल्कुल दुरुस्त है कि IPP से आप लोग ज़ाहिर खुलकर बात करेंगे, लेकिन इस वक्त जो जमात इस्लामी का धरना है शबीर कायम खान साहब, वो अवामी मसाइल पर है। आप भी समझते हैं, आप भी अवामी जमात हैं, आपके भी ज़ाहिर वोटर सपोर्टर मौजूद हैं, उनके मसाइल हल नहीं हो रहे, तो आप भी कोई रैली, कोई एहतजाज, कोई धरना मुस्तकबिल करीब में कोई प्लान किया आप लोगों ने भी? पहली बात तो ये कि देखो, हम धरने की सियासत पर यकीन रखते हैं, ठीक है ना? नहीं रखते? मैं इसलिए कह रहा हूँ कि देखो, जमात इस्लामी का MQ को कंपेयर ना करें ना। नहीं, मैंने ये नहीं कहा, नहीं सर, मैंने कंपेयर नहीं किया। मैंने कहा अवामी इश्यूज से बाहर निकले हैं और धरना दिया है। सुन तो लेने, अवामी इश्यूज पे हमने कब नहीं बात की, पहले तो ये बताया ना कि हमने हमारी, आप उठा के देख रहे हैं अभी जो असेंबली में जो बजट तकारीर हुई, चाहे वो कौमी असेंबली में हुई हो, चाहे वो सूबाई असेंबली में हो रही है तकारीर। सर अब सुन लेना सर, सवाल तो सुन लें। मेरी बात तो सुन लेना, सवाल कंप्लीट हो जाए। कौमी असेंबली में तकरीर करने से, प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से अगर हुकूमत नहीं मान रही तो एहतजाज का हक तो महफूज रखती है ना हर सियासी जमात। जब हम महसूस करेंगे कि एहतजाज करना तो एहतजाज भी हम कर लेंगे। और आपको पता फिर MQ का एहतजाज जैसे एहतजाज नहीं होता ना, फिर उसका रिजल्ट मिलता है। अब जमात इस्लामी की बात करें, जमात इस्लामी तो हर जुमे को एहतजाज करती है ना। हम तो छोटे से बड़े हो गए, बूढ़े हो गए, बल्कि हर जुमे को जमात इस्लामी किसी मस्जिद के सामने खड़ी है ना, हैंड बिल लेकर, पॉम्पलेट लेकर, प्रेरणा फ्लेक्स लेकर, बैनर लेकर। तो बात ये नहीं है, वो तो सियासत ही धरने की और उनकी कर रहे हैं। भाई हम तो प्रैक्टिकली बात कर रहे हैं। मैंने जो पहले बात की, आप बीच में इंटरप्ट हुए, मैंने कहा कि आपको कौमी असेंबली और सूबाई तकारीर आपने उठा के देख लें, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस उठा के देख लें आप। और हमने प्रोटेस्ट भी किया है, कहाँ नहीं किया हमने? बिजली के खिलाफ हमने, के खिलाफ नहीं किया है, या हमने वाटर बोर्ड पानी जो ज्यादा कर रहे हैं, पानी को नहीं दे रहे हैं कराची को। रिजल्ट क्या आया सर? रिजल्ट क्या आया? बिल्कुल हमने किए हैं, बिल्कुल हमने किए हैं। रिजल्ट क्या आया सर? देखो, रिजल्ट तो फिर 76 साल से बात कर रहे हैं हम। आप रिजल्ट की बात करें, रिजल्ट के लिए तो हम खुश है ना। किसी ये बात अगर कब तक चलेगी? इस पर जो आप देख रहे हैं कि आवाम के अंदर एक लावा पक रहा है, और हम और आप सब देख रहे हैं ना कि आवाम, जो गरीब आवाम जो बिजली के बिल नहीं दे सकेंगे, जिनको पीने का पानी नहीं मिलेगा, मतलब आप ये कह रहे हैं शबीर कायम खानी साहब के जिनको बेरोजगारी होगी, तो यकीनन फिर ये इनकलाब की तरफ जाता है ना। ये चीजें इंसान को
باغی کرتی ہیں نا، تو میں اب بھی کہتا ہوں خدارا، چاہے وہ حکومتی ادارے ہوں، چاہے پاکستان کے ادارے ہوں، چاہے پاکستان کی عوام ہو، مل کر اس ملک کے لیے سوچیں، مسائل حل ہو جائیں گے. اس وقت ملک کی صورت بڑی خراب ہے. ناٹ گڈ. سچویشن ٹھیک نہیں ہے. اس پر آصف باجوہ صاحب آپ سن سکتے ہیں مجھے؟ جی مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے جی. سر ظاہر ہے سر اس سے پہلے آپ کی آواز ہماری نہیں پہنچ پا رہی تھی. ہم گفتگو کر رہے ہیں شبیر قائم خانی صاحب ایم کیو ایم پاکستان کے سینئر رہنما ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ جی معیشت جو ہے وہ آئی پی پی کا معاملہ حل کیے بغیر بہتر نہیں ہو سکتی. بات تو کسی حد تک درست ہے، لیکن آئی پی پی کی اگر ہم بات کریں تو 52% تو حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں آئی پی پیز کے مالکان. تو سر کس سے شکایت کریں؟ آپ ہی نے حل کرنا ہے یہ معاملہ. آپ نہ آڈٹ کرانے کو تیار ہیں، نہ آئی پی پیز کو کچھ کہنے کو تیار ہیں، نہ معاہدہ سامنے لانے کو تیار ہیں. یا آپ حکومت میں آئے ہیں عوام کی وجہ سے یا آئی پی پیز کی وجہ سے؟ جی باجوہ صاحب. سر مجھے آپ کی آواز نہیں سنائی دی، ذرا دوبارہ ریپیٹ کیجیے پلیز. سر ظاہر ہے عوامی آواز ہے، آپ کو نہیں سنے گی. سر میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ آئی پی پیز کا جو معاملہ ہے وہ حل کیے بغیر معیشت ٹھیک نہیں ہو سکتی. 52% آئی پی پیز کے مالکان حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں. اب یہ بتائیے آپ کہ آئی پی پیز کا آڈٹ آپ کرنے نہیں دے رہے، معاہدہ سامنے لانے کو آپ تیار نہیں. آپ حکومت میں آئی پی پیز کی وجہ سے آئے ہیں یا عوام کی وجہ سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے انوائٹ کیا اور وقت دیا. گزارش یہ ہے کہ میں بالکل یہ سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان مسلم لیگ نون کے یا پاکستان پیپلز پارٹی کے یا پاکستان تحریک انصاف کے یا کسی بھی اور دیگر جماعت کے ایسے لوگ جنہوں نے آئی پی پیز اس قدر مہنگے ریٹس اور اس قدر سخت کنڈیشنز کی ہیں، ان سب کے ساتھ اگر قانون اور ضابطہ اجازت دے تو ان کے ساتھ، اور میری انفارمیشن ہے، میرے خیال میں 52% جو آئی پی پیز ہیں وہ گورنمنٹ آف پاکستان کے اپنے. لیکن میں یہ عرض کروں کہ اگر قانون اور ضابطہ اگر اجازت دیتا ہے تو ان کے ساتھ تمام معاملات کو ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور اگر کوئی انٹرنیشنل لیول کی یا دیگر ممالک سے، میری آواز آ رہی ہے آپ کو سر؟ سر جی جی بالکل آ رہی. اگر دیگر ممالک سے کچھ لوگ ہیں تو ان کو چھوڑ کے، میں یہ کہہ رہا ہوں فار دی سیک آف بیٹرمنٹ آف دی پاکستان کمیونٹی، اگر گورنمنٹ آف پاکستان کی آئی پی پیز ہیں یا پاکستان کی کسی بھی سیاسی جماعت کی آئی پی پیز ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں پھر تو یہ بڑی آسان ہے. یہ کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے. کب ہوگا سر؟ اگر ہم کب ہوگا؟ مشکل کام نہیں ہے تو آسان کر لیں. کب ہوگا؟ نہیں وہ مشکل ہے. دیکھیں علی صاحب، یہ بہت مشکل کام ہے. سر آپ کے اگر لیے امن قائم کرنا، آپ کے لیے مہنگائی کو نیچے لانا، آپ کے لیے عوام کو ریلیف دینا، سر سارے مشکل کام ہیں. پھر کریں گے کیا آپ؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بڑا آسان کام ہے کہ اگر 52% لوگ پاکستان کے رہنے والے ہیں یا پاکستانی کمپنیز ہیں یا پاکستانی انویسٹرز ہیں، تو آپ کو ان کے ساتھ، یعنی آئی مین ٹو سے کہ ہماری گورنمنٹ کو، ہماری اس وقت کی جو پولیٹیکل پارٹی پی ایم ایل این گورنمنٹ میں ہے، ان کے لیے یہ آسان ہے، ہمارے لیے یہ آسان ہے کہ ہم ان کے ساتھ ان کے جو کانٹریکٹس ہیں ان کو ریوائز کر لیں. دیکھیے ایز کانٹریکٹس کمپیئرڈ ود سر ادر کنٹریز کے جو انویسٹرز ہیں ان کے ساتھ. تو میں یہ سمجھتا ہوں، اور میں اپنی ہی حکومت کے جو ہمارے اکابرین ہیں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ اگر کچھ لوگ پاکستان کے رہنے والے ہیں تو ان کے ساتھ ہمیں مل بیٹھ کے ان کو ریوائز کیا جانا چاہیے تاکہ ہم عوام کو ریلیف دے سکیں. اگر ابھی تک آپ کی گورنمنٹ کے لوگوں نے یہ کام نہیں کیا، جو کہ آگے بھی نظر نہیں آ رہا، کیونکہ نہ کسی نے اب تک اس پہ حامی بھری ہے، نہ اس موضوع پہ بات کرنے کو تیار ہیں، تو کیا سمجھا جائے کہ ان کو پھر عوام کا کوئی احساس نہیں ہے، دکھ نہیں ہے، انٹرسٹ نہیں ہے؟ دیکھیے میں یہ عرض کروں، یہ جب سے بھی یہ آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے ہوئے ہیں، پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ بھی رہی ہے، پی ایم ایل این کی گورنمنٹ بھی رہی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ بھی رہی ہے. اگر کچھ لوگ ایک دوسرے کے خلاف کیچڑ اچھالیں گے تو اس کا فائدہ نہیں ہوگا.
کیونکہ کسی نے کچھ نہیں کیا. میں یہ سمجھتا ہوں سر آپ کہ کریڈٹ لے لیں، سر آپ کریڈٹ لے لیں، پی ٹی آئی نے کچھ نہیں کیا، پیس پارٹی نے کچھ نہیں کیا. آج کے ہمارے جو آج کے پرائم منسٹر ہیں میاں شہباز شریف صاحب، انہوں نے اس کے متعلق سارا ریکارڈ جو ہے وہ طلب کیا ہے، اور انہوں نے لیگل اوپینین بھی جو ہے اس کے متعلق بھی رائے لینے کا فیصلہ کیا ہے کہ ہم کیسے ریوزٹ کر سکتے ہیں، ہم کیسے ان کے ساتھ ان کو ریوائز کر سکتے ہیں. یعنی ان آئی پی پیز میں سلمان شہباز ہوں یا منشا ہوں یا کوئی بھی ہو، آپ کہہ رہے ہیں کاروائی ہوگی؟ کوئی بھی ہوگا. یقینی طور پہ پاکستان کے عوام کو ریلیف دینے کے لیے ہم ان سے بات کریں گے. سر اب تک عوام کو ریلیف نہیں دیا، آپ نے ریلیف نہیں دیا، جس کی وجہ سے ایم کیو پاکستان ظاہر شبیر قائم خانی صاحب بھی موجود ہیں، ان کی جانب سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ جی عوام مشکل میں ہے، گورنمنٹ نے اب تک ریلیف نہیں دیا، انقلابی اقدامات کرنے ہوں گے. تو وہ انقلابی اقدامات ظاہر ایم کیو بھی انتظار کر رہی ہے، اتحادی ہے آپ کی، ان کو بھی اوپر پریشر ہے عوام علی کا. صاحب میں دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں اس مشکل دور میں کسی بھی شخص کو پلے گراؤنڈ سے باہر نہیں جانا چاہیے. ہمیں میدان کے اندر رہنا چاہیے. ہمیں جو ہارڈ ٹارگٹس ہیں، جو ہمارے لیے مشکل وقت ہے، ہمیں چاہیے. ہمیں سے مراد پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان متحدہ قومی موومنٹ اور دیگر جو ہمارے الائز ہیں، ہم سب کو چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھ کے پلے گراؤنڈ کے اندر رہیں، میدان کے اندر رہیں، اور جو بھی اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں ہمیں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اور انشاءاللہ پرائم منسٹر نے اس کے اوپر کام شروع کر دیا ہے، میاں شہباز شریف صاحب نے اور ان کی ٹیم نے اور ان کے لیگل جو ایکسپرٹس ہیں، سب لوگوں نے اس کے اوپر کام شروع کر دیا ہے. جو بھی اور جس طریقے سے بھی یہ ممکن ہوا، انہوں نے کہا کہ ہم ریاست کو بچائیں گے، اپنی سیاست کی فکر نہیں کریں گے. سیاست کی کوئی پرواہ نہیں ہے. اگر ریاست ہے، آج عوام بے شمار پریشان ہے، بالخصوص بجلی کے بل جو ہے وہ کوئی کسی بھی شخص کی پہنچ سے دور ہے. اچھا اور یہ لوگ معاملہ واقعی ہے اس پریشان پر ہیں. شبیر قائم خانی صاحب، یہ تو ظاہر ہے آئی پی پیز کی ہم بات کر رہے ہیں، کراچی میں تو ظاہر آئی پی پیز کا بھی اثر ہوتا ہے، لیکن اب یہاں تو کے الیکٹرک جو مافیا کی شکل اختیار کر گیا ہے، کراچی والے تو بہت زیادہ اس حوالے سے پریشان ہیں. ہم اور آپ تو ظاہر دیکھ رہے ہیں ان تمام چیزوں کو، اس حوالے سے بھی کچھ عملی اقدامات کرنے والے ہیں آپ لوگ؟ بالکل ایسا ہی ہے کہ ہمیں کوئی خوشی تھوڑی ہوتی ہے. ہمیں جب ظاہر بجلی کے بل بڑھ رہے ہیں، عوام پریشان ہے، عوام کو ریلیف دے کے جو خوشی ملتی ہے، ذریعہ انسان بنتا ہے، تو اس کا تو مزے کچھ اور ہے. لیکن جب عوام کو تکلیف میں دیکھتے ہیں تو ہمیں کوئی خوشی تھوڑی ہوتی ہے. ہم یہ چاہ رہے ہیں اور ہم سر جوڑ کر بیٹھتے ہیں کہ کس طرح جب اللہ تعالیٰ نے اگر موقع ہمیں دیا ہے تو کس طرح سے ہم وہ کام کریں جس سے عوام کو ریلیف ملے. اور اللہ جانتا ہے، خدا گواہ کہ جتنے ہمارے اختیارات میں ہیں، جتنے ہمارے پاور ہے، ہم کوشش کریں اور عوام کو نظر آئے گا. اور بات یہ کہ ہمیں کوئی سرٹیفکیٹ دے یا نہ دے، سب سے بڑی بات ہے کہ ہم وہ چاہیے ہمارے عمل سے اللہ راضی ہو اور ہمارا ضمیر مطمئن ہو کہ نہیں یار، جو ذمہ داری ہم پر ڈال دی گئی ہے عوام نے ووٹوں کے ذریعے، وہ کسی نہ کسی طریقے سے جو ہمارے اختیارات میں ہے، جو ہمارے بس میں ہے، ہم وہ چاہے اسمبلی کا فلور ہو، چاہے وہ روڈ ہو، چاہے وہ دفاتر ہو، ہم ان کے مسائل کو حل کریں. تو اس پہ آپ اٹھا کے دیکھ، یہ ساری تاریخ اٹھا کے، تاریخ نہیں بلکہ آپ ریکارڈ اٹھا کے دیکھیے، ابھی جتنے ایم این ایز ایم پی حیدرآباد اور کراچی میں ایم کیو کے فارم کہیں نہیں ملیں گے آپ کو. آپ علاقوں میں آپ سوشلی، آپ ماشاءاللہ آپ سینئر اینکر ہیں، آپ خود بھی ظاہر کراچی میں رہتے ہیں، اور آپ کا دیکھو پبلک مطمئن تو 100% کسی سے بھی نہیں ہوتی. ہم دن رات بھی کر دیں تب بھی ظاہر عوام کے مسائل اتنے ہیں. لیکن ہم نے یہ تہیہ کیا ہوا ہے کہ ہم ہمارے پاس جتنا بھی وقت ہے ہم عوام کے لیے سرو کریں گے. اور عوام بھی پرٹیکولر کسی مخصوص طبقہ نہیں، بلکہ جو بھی عوام، خواہ وہ کوئی بھی زبان بولتے ہوں، کسی بھی رنگ و نسل سے جو رہتے ہیں اس پاکستان کے اندر، ان کا بنیادی ہے کہ جنہوں نے ہمیں ووٹ دی یا نہیں دیا. اگر ہم پانی کے لیے کسی کے لیے کوشش کر رہے ہیں تو ہم پانی اس بنیاد پہ نہیں دیں گے کہ یہ ہمارا ووٹر ہے یا یہ ہمارا ہم زبان ہے. نہیں، ہم کوشش کریں گے اس علاقے میں جو بھی مکین ہے، وہ کوئی بھی زبان بولنے والے ہوں، کسی بھی رنگ و نسل سے ہوں، ان کو پانی دینا چاہیے. ہم ذریعہ بنیں گے. دینے والے تو اللہ کے ذات ہے، ہم کون ہے دینے والے، ہم کون ہے کرنے والے. تو ہم یہ دعا بھی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمت دے، اللہ تعالیٰ ہمیں طاقت دے کہ ہمیں پتہ ہے کہ جو ہم خود عوامی لوگ ہیں، ہمیں پتہ، ہم دن رات عوام میں رہتے ہیں، ہم کو باہر تھوڑی رہتے ہیں.
ہمیں پتہ نہیں کہ عوام کی کیا بنیادی مسائل ہیں، عوام یہ کی جو کیا کراچی- بنیادی مسائل ہیں، کراچی میں بالکل نوجوان- درست ہے. اس میں آصف عاجم صاحب یہ جو شبیر قائم خانی صاحب گفتگو فرما رہے ہیں، اور یہ بھی بڑی اہم بات ہے. بہت شکریہ شبیر قائم خانی صاحب آپ کا، آصف عاجم صاحب آپ کا، اور دونوں میرے موضوع مہمان. ظاہر گلے شکوے ایم کیو پاکستان کی جانب سے ظاہر آج بھی کیے شبیر قائم خانی صاحب نے. انہوں نے کہا کہ جی پابندی کی بات پی ٹی آئی پر گورنمنٹ کی جانب سے کی گئی ہے، نون لیگ کی جانب سے کی گئی ہے، لیکن ایم کیو پاکستان سے اب تک اس پہ کوئی مشورہ نہیں کیا گیا. اسی طرح جب پیپلز پارٹی سے بات کی جائے تو ان کے رہنما بھی کہتے ہیں کہ ہم سے مشورہ نہیں کیا گیا، لیکن گورنمنٹ بضد ہے. خاص طور پر عطا تارڑ صاحب وفاقی وزیر ہیں، وہ کہتے ہیں جی سب سے مشورہ ہو چکا اور اب ہم نے اس پر عملی اقدامات کرنے ہیں. لیکن ساتھ میں یہ بھی کہا جاتا ہے ملک کو آگے بڑھانے کے لیے سب کو ایک پلیٹ فارم پر آنا ہوگا اور آگے بڑھنا ہوگا. آج تک اتنا ہی. اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو دی اجازت. مولانا نگہبان.